रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, मेरा नाम रमजान जट, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। जो करता है अल्लाह करता है, अल्लाह बेहतर करता है, ये ऐसे अल्फाज हैं जो हमने रोजमर्रा की जिंदगी में सुनते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप अल्लाह की मसलतों को समझ सकें, अल्लाह के तवक्कल पर आपका दिल टिक सके और आपका अल्लाह पर ईमान ताज़ा हो सके, तो ये वाक़या जरूर सुनिएगा। इस वाक़े से आपको अंदाजा होगा कि अल्लाह किस तरह छोटे कांटे से बड़ा कांटा निकालता है, किस तरह एक छोटी मुसीबत स्पीड ब्रेकर बना के बेचता है ताकि मेरा बंदा बड़ी मुसीबत से बच सके। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी इसको सब्सक्राइब कर दें। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि आपका ये फैसला आपके लिए फायदेमंद साबित होगा और आपको कोई ना कोई नई चीज सीखने को मिलेगी। मिस्टर क्लार्क एंड मिसेस क्लार्क अपने 9 बच्चों के साथ स्कॉटलैंड में रहते थे। तंगी तरशी थी, कसम कुर्सी की हालत थी, नागुफ्ता बे हालत में वो बच्चों की परवरिश कर रहे थे। मिस्टर क्लार्क एंड मिसेस क्लार्क दोनों मियां बीवी दिन रात काम करते थे, लेकिन सूरत हाल जूं की तूं थी कि सर ढांपते थे तो पांव नंगे हो जाते थे और अगर पांव ढांपते थे तो सर नंगे हो जाते थे। उस दौर में अमेरिका का तोती बोल रहा था। मिस्टर क्लार्क ने सुना कि जो अमेरिका में जाता है वो देखते ही देखते फार्म हाउस, माइंस, रेस्टोरेंट और बिजनेस अंपायर का मालिक बन जाता है। दोनों मियां बीवी एक दिन फैसला करते हैं कि हम अमेरिका जाएंगे और अमेरिका जाने के लिए उस दौर में बहरी जहाज चलते थे जो स्कॉटलैंड की बंदरगाह से अमेरिका की तरफ रवाना होते थे और 6 माह में तकरीबन वहां से अमेरिका पहुंचते थे। दोनों मियां बीवी ने दिन रात काम करना शुरू कर दिया, ओवर टाइम लगाना शुरू कर दिया, दूसरी फर्मों में काम करना शुरू कर दिया। उन्होंने अपने अखराजात को कम कर दिया, खाना पीना कम कर दिया, नए कपड़े लेने छोड़ दिए, नए जूते लेने छोड़ दिए, बच्चों को स्कूल से हटा लिया और पैसे जमा करने शुरू कर दिए। अपना भाई घर बेचा, जो थोड़ी सी जमीन थी उसको बेचा और मिस्टर क्लार्क और मिसेस क्लार्क ने एक दिन बहरी जहाज की रिसेप्शन पर जाकर 11 अफराद की टिकट खरीद ली। 9 बच्चे, मिस्टर क्लार्क एंड मिसेस क्लार्क, 11 अफराद की टिकट बुक हो गई। इनको तारीख मिल गई कि फलाने दिन आप बहरी जहाज से अमेरिका के लिए रवाना होंगे, मुकर्ररा वक्त पर बंदरगाह पर पहुंच जाइएगा। अलविदाई तकरीबात शुरू हो गई। मिस्टर क्लार्क और मिसेस क्लार्क ने अपने दोस्तों से, रिश्तेदारों से, अजीजों अकारब से मिलना शुरू कर दिया, अलविदा कहना शुरू कर दिया कि हम अब यहाँ से जा रहे हैं स्कॉटलैंड से और अमेरिका में शिफ्ट हो रहे हैं। एक दिन जो मिस्टर क्लार्क का छोटा बेटा था, ये अपने दोस्त से मिलकर वापस आ रहा था तो रास्ते में इसको एक कुत्ते ने काट लिया और ये कुत्ता जिस कुत्ते ने इसको काटा, ये कुत्ते का सिर्फ काटना ही नहीं था बल्कि मिस्टर क्लार्क के ऊपर एक मुसीबत नाज़िल हो चुकी थी। डॉक्टर आया, उसने छोटे बेटे को चेक किया और तब स्कॉटलैंड में एक रवायत थी, एक उनका असूल था कि जो एक किसी ऐसी बीमारी में मुब्तला हो जाता था कि जिसको घर से बाहर निकलने की इजाजत नहीं होती थी, उसके घर के बाहर एक येलो चिट, पीली चिट लगा दी जाती थी और जब तक वो पीली चिट उसके ऊपर लगी रहती थी, इसका मतलब होता था कि तब तक ये मरीज घर से बाहर नहीं निकल सकता। ये कोई ऐसी बीमारी, ऐसा बावला कुत्ता था कि जिसने उसके बच्चे को काटा मिस्टर क्लार्क के, और वो बच्चा अब जब तक पीली चिट नहीं हटती थी उस घर से बाहर निकल सकता था। अब मिस्टर क्लार्क के पास 2 ही रास्ते थे, या तो उस बच्चे को छोड़कर अमेरिका की तरफ चले जाएं या फिर इस बच्चे के साथ रहें। उन्होंने बड़ी कोशिश की, बड़े मिन्नत समाजत की, लेकिन फैसला स्कॉटलैंड का अटल था कि यह बच्चा घर से बाहर नहीं निकल सकता। और यह खबर थी जो मिस्टर क्लार्क के ऊपर क़यामत बनकर गिरी कि अब क्या होगा। मिस्टर क्लार्क बोझ दिल के साथ बंदरगाह पर गया और रिसेप्शन वाले को कहा कि आप ये टिकट वापस कर लें, हमारे साथ ये मसला पेश आ गया है, हम नहीं जा सकते। रिसेप्शन वाले ने कहा टिकट वापसी का वक्त गुजर चुका है, अब आपको कोई पैसे वापस नहीं मिल सकते। मिस्टर क्लार्क के ऊपर ये दूसरी क़यामत
انگیز خبر تھی۔ مسٹر کلارک گھر واپس آئے اور اس بچے کو کوسنا شروع کر دیا۔ نہ صرف مسٹر کلارک بلکہ مسز کلارک، 8 بچے، تمام رشتہ داروں نے اس بچے کو کوسنا شروع کر دیا۔ بد نصیب، نحوست انگیز اور جانے کون کون سے اس کو القابات دیے گئے۔ اس کو کہا گیا کہ یہ بچہ ہی منحوس ہے، یہ بچہ ہی بد نصیب ہے، یہ بچہ ہی تمہاری خوش قسمتی میں رکاوٹ ہے، اور وہ بچہ ایک کونے میں سہما ہوا یہ تمام اعزازات القابات سن رہا تھا۔ مسٹر کلارک کے لیے اب دن بہت زیادہ مشکل تھے، اور جب وہ جس دن بحری جہاز روانہ ہونا تھا، مسٹر کلارک، مسز کلارک اور ان کے 8 بچے بندرگاہ پر گئے اور اس بحری جہاز کو جاتا ہوا دیکھنے لگے، اور سمجھ وہ رہے تھے یہ بحری جہاز نہیں جا رہا، یہ ان کی تمام زندگی کی رقم پانی میں ڈوب رہی ہے۔ جہاز روانہ ہو گیا۔ مسٹر کلارک، مسز کلارک اور 8 بچے واپس گھر آ گئے اور آنے والے خوفناک دنوں کے بارے میں سوچنے لگے کہ اب کیا ہوگا۔ جن سے قرضہ لیا ہے وہ کیا کریں گے؟ ہمارے پاس روزگار نہیں ہے، ہم نوکریوں سے استعفے دے چکے ہیں، ہم اپنا گھر بیچ چکے ہیں، ہم کھائیں گے کہاں سے، کمائیں گے کہاں سے، رہیں گے کہاں پر؟ اور یہ جو صورتحال تھی یہ پورے خاندان کو ڈپریشن میں لے گئی۔ پورا خاندان مایوس ہو گیا، بد دل ہو گیا، دل ٹوٹ گئے کہ یہ کیا ہو گیا ہمارے ساتھ۔ اور جب مسٹر کلارک گھر سے باہر نکلتے، بازار میں جاتے تو لوگ ان کو چھیڑتے کہ امریکہ کب جا رہے ہو، امریکہ کب جا رہے ہو۔ اس طرح کی چھیڑ بازی مسٹر کلارک کے ساتھ شروع ہو گئی، جو ان کی مایوسی میں مزید اضافہ کرتی تھی، جو ان کے ڈپریشن میں مزید اضافہ کرتی تھی۔ وہ گھر آتے تھے اور پورا خاندان، مسٹر کلارک، مسز کلارک اور 8 بچے بیٹھ کر روتے تھے، دن رات روتے تھے کہ یہ ہمارے ساتھ کیا ہو گیا، اور 9ویں بچے کو کوستے تھے، اس کو ڈانٹ ڈپٹ کرتے تھے۔ وہ بچہ اب ان کا مجرم بن چکا تھا۔ ایک دن صبح دروازہ نوک ہوا مسٹر کلارک کا، اور ان کے ہمسائے نے ہاتھ میں ایک اخبار پکڑی ہوئی تھی اور مسٹر کلارک کو گلے سے لگا کے کہا کہ تم بڑے خوش قسمت ہو، تم بڑے خوش بخت ہو، تمہارا بیٹا بڑا خوش بخت ہے کہ تم بچ گئے ہو۔ یہ دیکھو خبر، ٹائٹینک ڈوب چکا ہے۔ یہی، جی ہاں، یہی وہ ٹائٹینک تھا کہ جس کے اوپر مسٹر کلارک نے بیٹھ کے جانا تھا اپنے 8 بچوں کے ساتھ، اپنی بیوی کے ساتھ۔ 1517 لوگ اس ٹائٹینک حادثے میں ہلاک ہوئے تھے۔ اور جب مسٹر کلارک نے اسے خبر لی اور پڑھنا شروع کی، اور جیسے جیسے وہ پڑھا تھا اس کے چہرے کے تاثرات بدل رہے تھے۔ وہ فوراً واپس گیا اور جا کے اپنے 9ویں بچے کو، جو 1 گھنٹے پہلے تک ان کے لیے مانوس تھا، اس کو جا کے گلے لگایا، اس کو جا کے پیار کیا۔ اب وہ بچہ پورے خاندان کا مسیحا بن چکا تھا کہ اس بچے کی وجہ سے مسٹر کلارک، مسز کلارک اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ اس بحری جہاز میں نہیں بیٹھ سکے۔ اگر وہ بیٹھ جاتے تو وہ 1517 میں 11 لوگ یہ بھی شامل ہوتے۔ یہ تھا اللہ کی مصلحت، جنہوں نے مسٹر کلارک کو روکا، مسز کلارک کو روکا، چھوٹی مصیبت بھیجی، بڑی مصیبت سے بچا لیا۔ مسٹر کلارک، مسز کلارک نے بزنس شروع کیا، اور آج ان کے جوتوں کے برانڈ آج پوری دنیا میں مشہور ہے۔ کئی سال گزر چکے ہیں لیکن نسل در نسل چلنے والا کاروبار آج بھی چل رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مسٹر مسز کلارک کو غربت سے نکال کر امیریت میں داخل کر دیا۔ وہ خاندان جو مایوس، ڈپریشن، خودکشی کی طرف جا رہا تھا، جب اللہ کی حکمت ان کے سامنے آئی تو وہ حیران زدہ رہ گیا، حیران انگیز رہ گیا کہ شکر ہے کہ ہم اس بحری جہاز میں نہیں گئے، شکر ہے کہ ہماری رقم ڈوب گئی، شکر ہے کہ ہم اس دن یہاں سے روانہ نہیں ہوئے، شکر ہے کہ ہمارے 9ویں بچے کو کتے نے کاٹ دیا، شکر ہے کہ ہمارے گھر کے باہر پیلی چٹ لگ گئی، شکر ہے کہ ہم آج زندہ ہیں، اور شکر ہے کہ آج ہم بزنس کر رہے ہیں۔ اللہ کی حکمت لامحدود ہے، اللہ کی مصلحت لامحدود ہے، اللہ کی رحمت لامحدود ہے۔ ہماری زندگی میں اکثر ایسے کئی لمحات آتے ہیں کہ ہم سوچتے ہیں کہ یہ کیا ہو گیا، لیکن جب کچھ عرصہ گزر جاتا ہے تو ہمارے دل میں خیال آتا ہے کہ جو ہوا تھا بہتر ہوا تھا، ٹھیک ہوا تھا۔ آج ہم اس فیصلے کو تسلیم کر رہے ہیں۔ تو جو کرتا ہے اللہ کرتا ہے، اللہ بہتر کرتا ہے۔ اللہ کے فیصلوں پر راضی رہنا چاہیے، اور اپنا جو توکل ہے اللہ کے اوپر اس کو مضبوط رکھنا چاہیے کہ میرا اللہ مجھے تنہا نہیں چھوڑے گا۔ فی الوقت اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔